چینی حکومت جو ہے وہ مساجد ختم کرنے میں مصروف ہے. یہ ایک ہیومن رائٹس واچ نے ایک رپورٹ جاری کی ہے. انہوں نے جو رپورٹ کا نام ہے کہ ماسک شٹرڈ ریزڈ آلٹرڈ ان مسلم ایریاز، اور اسلام اور اسلامک پریکٹسز اور مسجدوں کو ختم کیا جا رہا ہے. اگر یہ کام بھارت میں، امریکہ میں، برطانیہ میں یا یورپ میں ہو رہا ہوتا تو اس وقت عالم اسلام کے اندر یہ ہو رہا ہوتا جناب، پتہ نہیں اسلام کو ختم کیا جا رہا ہے. नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल पर। तो दोस्तों, चाइना जो है जगह जगह पर जो है बहुत सारी ऐसी मस्जिद हैं उनको ख़त्म कर रही है। और इसके साथ साथ जो है चाइना में जो है बुर्का हो गया, दाढ़ी हो गई, बड़ी बड़ी जो दाढ़ी हो गई, उस पे भी बैन लगा रही है। तो अब इधर बात ये आती है कि जो मुस्लिम कंट्री हैं, ख़ास तौर से पाकिस्तान, वो इसमें चुप है और जितने भी इस्लामिक देश है वो सब चुप हैं। तो इधर भाई अब कोई आवाज़ क्यों नहीं उठा रहा है जब चाइना जो है मस्जिदें ख़त्म कर रही है और कुछ कड़े कानून ला रही है। अब इधर बात ये आती है कि अगर ये इंडिया वाले करते तो अभी तक जो है हड़कंप मच जाता। इंडिया वाले करते या इजराइल करते तो जगह जगह पर नारे होने लगते। अरे इंडिया में ही जो है कई पॉलिटिकल पार्टी एक्टिव हो जाती हैं और जो है इस चीज़ पर जो है काफ़ी ज़्यादा जो है बवाल मच जाता। तो इधर चाइना में कोई कुछ नहीं बोल रहा है, ख़ास तौर से पाकिस्तान कुछ नहीं बोल रहा है। अब पाकिस्तान क्यों नहीं बोल रहा है? क्योंकि पाकिस्तान को पैसा मिलता है, लोन मिलता है चाइना से। तो चाइना कौन है? पाकिस्तान का भाई है। पाकिस्तानी के हिसाब से जो है चाइना उनका भाई हुआ, तो वो कुछ भी करे क्योंकि उनको मिल रहा है पैसा। और जहाँ पाकिस्तान को पैसा मिलता है वहाँ पाकिस्तान वाले कुछ नहीं बोलते हैं। तो अब दोस्तों ये वीडियो देखिएगा और आप अपने कमेंट द्वारा मुझे बताइएगा और मैं भी अपनी कुछ ओपिनियन दूंगा। तो ये जो वीडियो है पाकिस्तान की मीडिया की तरफ से है, कमर चीमा करके। तो चलिए वीडियो देखते हैं। दोस्तों, चीनी हुकूमत जो है वो मसाजिद ख़त्म करने में मसरूफ़ है. ये एक ह्यूमन राइट्स वॉच ने एक रिपोर्ट जारी की है. उन्होंने जो रिपोर्ट का नाम है कि मॉस्क शटर्ड रेज्ड ऑल्टर्ड इन मुस्लिम एरियाज़, और इस्लाम और इस्लामिक प्रैक्टिसेस और मस्जिदों को ख़त्म किया जा रहा है. अगर ये काम भारत में, अमेरिका में, बरतानिया में या यूरोप में हो रहा होता तो इस वक्त आलम इस्लाम के अंदर ये हो रहा होता जनाब, पता नहीं इस्लाम को ख़त्म किया जा रहा है. सही बात। लेकिन क्योंकि चीन में हो रहा है, मुसलमान खामोश हैं. खामोश, कुछ नहीं बोलेंगे। ये मुसलमान दुनिया के पैसा डबल मिलता है। स्टैंडर्ड हैं कि जो चाइनीज़ हैं वो वो जिसे कहते हैं ना, मस्जिदें ख़त्म कर रही है इम्पॉर्टेंट एरियाज़ में, तीन इम्पॉर्टेंट एरियाज़ में. इसका नाम है मॉस्क कंसोलिडेशन पॉलिसी. और ये बेसिकली, इनफैक्ट अगर देखा जाए तो दिस पॉलिसी इज अगेंस्ट द फ्रीडम ऑफ रिलीजन, दिस पॉलिसी इज अगेंस्ट द फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन ऑफ रिलीजन एंड फ्रीडम ऑफ स्पीच. दुनिया का कौन सा मुल्क आपको कहता है कि आप अपनी मस्जिदें जो हैं वो ख़त्म कर दें? ये आपको सिर्फ कौन कहेंगे? चाइनीज़ कहेंगे. और आपको खामोशी कहाँ से नज़र आएगी? आलम इस्लाम से. ये ईरान होता, पाकिस्तान होता, कोई भी मुल्क होता, अगर ये काम अमेरिका में हो रहा होता तो आप देख लेते कि ये क्राइसिस पैदा हो जाना था. लेकिन क्योंकि चीन में हो रहा है, उन्होंने कहा खैर है, कोई मसला नहीं, चीनी साढ़े भरा ने, भाई ये चाइना। क्योंकि हमने उनसे कर्जे लिए हुए हैं. जिस मुल्क से कर्जे ले लें उस मुल्क से कहीं खामोश रहें. कर्जा ले लिया तो भाई हो गए चाइना। मस्जिदें बंद की जा रही हैं, डिमोलिश की जा रही हैं, और मस्जिदों को कन्वर्ट किया जा रहा है सेकुलर यूज़ के लिए. ठीक है जी. और मतलब ये है कि इस इस्लामिक आर्किटेक्चर फीचर बदले जा रहे हैं. ये जो डोम्स होते हैं मस्जिदों मसाजिद के ऊपर, मैं अमेरिका भी गया हूँ, मैं यूरोप भी गया हूँ, मैं मिडल ईस्ट गया हूँ, हमने पूरी दुनिया जितनी को मैंने ट्रैवल किया है, मैंने देखा है. अमेरिका के अंदर जो मुसलमान हैं दोस्तों, उन्होंने वो इजाज़तें ली हुई हैं कि वो कर सकते हैं जनाब, मीनार रख सकते हैं. अब तो ये इजाज़त ले ली है कि अजान की जो आवाज़ है वो बाहर आया करेगी, जो कि पाकिस्तान में भी नहीं है. इस तरह की इजाज़तें ले ली हैं. पहले पाकिस्तान में होता था कि शहर लेवल पे जो अजान वगैरह है उसको
اونچی آواز میں اسپیکر میں کہا جاتا تھا، اب بند کر دیا گیا ہے. اب گورنمنٹ نے کہا ہے کہ نہیں، اس کو اندر رکھیں. گاؤں وغیرہ میں آج بھی شہر میں جو اذانیں ہیں وہ جو کال فار پریئر ہوتی ہے وہ اسپیکر میں دی جاتی ہے. اب یہ چیزیں کیا آپ کو پاکستان میں کوئی پروٹیسٹ نظر آیا؟ کوئی پروٹیسٹ نہیں ہے. آپ کو یاد ہوگا وہ ہمارے وزیر اعظم ہوا کرتے تھے عمران خان صاحب، ان سے کسی نے پوچھا ہونا کہ پائے نا تانوں پتہ ہے سنکیانگ صوبے دے وچ مسلمانوں کے ساتھ ظلم ہو رہا ہے؟ انہوں نے کہا مجھے تو پتہ ہی نہیں وہاں پہ یہ بھی ہوتا ہے، میں نے تو کبھی سنا ہی نہیں ہے وہاں پہ ایسے ہوتا ہے. تو بعد میں انہوں نے کہا کہ کچھ عرصہ بعد انہوں نے کہا کہ ہم تو ہم نے اپنا سفیر بھیجا سنکیانگ میں، اور وہاں پہ انہوں نے بتایا سب اچھا ہے، کوئی پرابلم نہیں ہے. تو یہ چیزیں جو ہیں یہ ہیں، اور ہم خاموش ہیں، مسلمان خاموش ہیں، مسلمان دنیا خاموش ہے، اور کسی کی سانس نہیں نکل رہی. ٹھیک ہے جی. لیکن میں نے کہا ہے کہ یہی کام اگر کوئی اور ملک کر رہا ہوتا. اب جو چائنیز گورنمنٹ ہے وہ ایک جو ماسک کنسالیڈیٹنگ ماسک کے نام سے ایک پالیسی لے کے آئی ہے، اور کہاں پہ کون سے صوبوں میں؟ ایک صوبہ ہے غنسو، بڑا صوبہ ہے. اسی طرح ایک اور صوبہ ہے، اس کا نام ہے ننگسیا، NINGXIA. یہ جو صوبہ جو غانسو ہے یہ تو منگولیا کے ساتھ بھی اٹیچ ہوتا ہے، یہ سنکیانگ کے ساتھ بھی اٹیچ ہوتا ہے، اور ظاہر بات ہے سنکیانگ تبت کے ساتھ اٹیچ ہوتا ہے. تو چائنیز بیسیکلی یہ سمجھتے ہیں کہ یہ جو علاقہ ہے سنکیانگ، تبت، غنسو، یہ ان کے لیے ایک پرابلم ایریا ہے، کیونکہ اس خطے کے اندر ان کے بارڈرز بہت زیادہ ہیں میانمار کے ساتھ، بھوٹان، نیپال، انڈیا، پاکستان، کرگزستان، یہاں پہ اسلام ہے. سو وہ ان کی اگر آپ انٹرنل پالیسی دیکھیں گے تو وہ بڑے پریشان ہوں گے، کیونکہ ان کو تو ظاہری بات ہے کسی چیز نے پریشان نہیں کیا. وہ کہتے ہیں یہ مسلمانوں نے یہ جدھر جاتے ہیں یہ اپنی کوئی نہ کوئی اپنی چیزیں بنا لیتے ہیں، اپنا طور طریقہ بنا لیتے ہیں. تو اس سے پہلے کہ یہ اس حد تک ڈومینیٹ کر جائیں ہمارے اوپر، ہمیں بولنا چاہیے. لیکن کویسچن تو یہ پیدا ہوتا ہے کہ مسلمان لیڈر کب بولیں گے، یہ پبلک کب بولے گی؟ اتنی ہپوکریسی کیسی ہو سکتی ہے؟ ٹھیک ہے جی. اور چائنا کا جو قانون ہے وہ کیا ہے میں بتا دیتا ہوں. چائنا کا قانون یہ ہے کہ آپ صرف وہی نماز پڑھ سکتے ہیں جہاں پہ آفیشلی اپروو کیا گیا. ویسے تو پاکستان میں بھی یہی ہے کہ لیکن یہاں پہ کیا ہوتا ہے، یہاں پہلے مسجد بنائی جاتی ہے. دیکھیں یہاں پہ بھی ایسے ہی، جہاں پہلے مسجد بنائی جاتی ہے بعد میں بتایا جاتا ہے. اب ظاہری بات ہے حالات بدل گئے ہیں، پہلے بتانا پڑتا ہے. ماضی میں ایسے نہیں ہوا کرتا تھا، پہلے مسجد بنائی جاتی تھی پھر حکومت کو بتایا جاتا تھا جی یہ مسجد بنی ہوئی ہے. ٹھیک ہے جی. اب 2016 سے پریزیڈنٹ شی جو ہے اس نے جو سینسائزیشن آف ریلیجنس کے نام سے ایک جو پالیسی لے کے آئے ہیں کہ جی لوگوں کی جو اسپرچول لائف ہے اس کو اسٹیٹ کنٹرول کرے گی، اور یہ جو اسٹیٹ کا کنٹرول ہے اوور دا ریلیجنز اس کو اور مزید کنٹرول کر لیا گیا ہے. تو بیسیکلی یہ جو ماسک کنسالیڈیشن پالیسی ہے یہ 2018 میں جو چائنا کی سینٹرل کمیونسٹ پارٹی کا جو ڈاکومنٹ ہے اس میں آئی ہے یہ. اور جتنی بھی اسٹیٹ ایجنسیز ہیں وہ کہتے ہیں کہ وہ اپنی اسٹرینگتھن کریں جو کنٹرول ہے کنسٹرکشن کے اوپر، رینوویشن کے اوپر، اسلامک وینیوز جو ہیں وہ ایکسپینڈ نہ کریں. اور جو جسے وہ کہتے ہیں نا کہ ایک کمپلیٹ کنٹرول ہونا چاہیے. اس سلسلے میں اگر ڈیمالش بھی کرنی پڑتی ہیں تو کر دیں، کوئی فرق نہیں پڑتا. اب یہ چیزیں جو ہیں جسے کہتے ہیں کہ چائنیز چاہتے کیا ہیں؟ چائنیز چاہتے یہ ہیں کہ وہ جو مسلمز ہیں ان کی جو لائلٹی ہے اس کو ٹرانسفارم کریں، ری ڈائریکٹ کریں ٹورڈز کمیونسٹ پارٹی آف چائنا. تو یہ چیزیں ہیں پرٹیکولرلی جو ہوئی مسلم جنہیں کہتے ہیں، اور ان کو تاکہ بتائیں اسٹوڈنٹس کو، ان کو بتایا جائے جہاں وہ کام کرتے ہیں، جہاں وہ جاب کرتے ہیں، ان کے حوالے سے ڈیٹا وغیرہ اکٹھا کر رہے ہیں. اور یہ جو پالیسی ہے یہ جو ننگشیاں اور غانسو صوبوں کے اندر ہے جہاں پہ مسلم آبادی زیادہ ہے، جہاں پہ مسلم آبادی زیادہ، اور 2017 کے کچھ جو ڈیٹا کے مطابق جو صوبہ ان کا ایک ہے
शिंगजियांग, उसके अंदर 2/3 जो मॉस्क थी उनको डिस्ट्रॉय कर दिया गया था। और उनमें से एक अदारा है ऑस्ट्रेलियन स्ट्रेटेजिक पॉलिसी इंस्टीट्यूट, उसके मुताबिक आधे से ज़्यादा हैं डिमोलिश कर दी गई हैं। इसमें एक इलाका और है निंगशिया, उसमें भी यही बातें जो हैं, बहुत सारी वीडियोस, पिक्चर्स और सैटेलाइट इमेजरी के ज़रिए चेक किया जा सकता है कि ये क्या है। लेकिन मुझे यकीन करके माने, जो अफसोस होता है वो लीडरशिप पे भी होता है और मुसलमान अवाम पे भी होता है। मतलब आप कैसे ये डबल गेम कर सकते हैं कि एक तरफ आप ये कहें जनाब कि ऐसी तो ये काम अमेरिका करे तो ठीक है, ये काम अमेरिका करे तो ठीक है, लेकिन ये काम हम चीन करे तो कोई गल नहीं, खैर है, साडा भरा है चीन। और किसी तरफ से कोई जवाब नहीं आएगा। और अभी सारे के सारे ये काम अगर इजराइल ने किया होता कि मसाजिद गिराई होती, तो फिर आप देखते कि क्या होता। उन्होंने कहना इन्होंने हर चीज़ ही मुका देनी है। सो मैं ज़ाती तौर पे कि ये जो डोम्स और मीनारेट्स और ये सारी चीज़ें जो हैं, ये जो मीनार और डोम बने होते हैं, ख़त्म किए जा रहे हैं। मैंने देखे हैं अमेरिका के अंदर बड़ी बड़ी मसाजिद है, बड़े बड़े डोम है, और बड़े आज़ादी है, किसी को कोई हक नहीं है, टच नहीं आप कर सकते उनको, ठीक है। लेकिन चाइनीज़ क्या कह रहे हैं, सर्विलेंस सिस्टम लगा रहे हैं। और वो सर्विलेंस सिस्टम इसलिए लगा रहे हैं ताकि वो कंप्लीट कंट्रोल रख सके और कम्युनिस्ट पार्टी का और उनके बच्चों तक कंट्रोल करने, क्योंकि वो कहते हैं नेक्स्ट जनरेशन को पकड़ें। तो देखा दोस्तों, पाकिस्तान जो है या फिर जो इस्लामिक देश हैं वो किस तरीके से चुप हैं, कुछ भी नहीं बोल रहे हैं। और यही इज़राइल भारत में होता और दूसरे देश में होता, अमेरिका में होता, तो अब तक ये जो है हंगामा हो चुका होता। लेकिन अभी मेन जो पाकिस्तान है वो चुप है, क्योंकि पाकिस्तान को पैसा मिलता है, लोन मिलता है चाइना से, और बहुत सारी चीज़ों पर बैन लगा रही है चाइना। और ये एक रिपोर्ट के अनुसार है, आप चाहें तो गूगल पर भी इसको सर्च करके देख सकते हैं। तो इधर दोस्तों आप अपनी ओपिनियन बताइएगा कमेंट के द्वारा। तो मेरा वीडियो इधर ही ख़त्म होता है, और अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करिए, और इस टाइप से वीडियो देखना है तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए। तो फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, जब तक आप बने रहिए, देखते रहिए आपके अपने चैनल में रियल टीवी फॉर इंडियन।